अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त गज़ा में जारी इसराइली जारियत हमास और इसराइल के दरमियान जंग नहीं है, बल्कि हकीकत में फ़लस्तीनियों की नस्ल कशी है। गज़ा में होने वाले मज़ालिम को कवर करने वाले बड़े न्यूज़ नेटवर्क्स और आउटलेट्स बावजूद इसके कि कोई मदद करते, सच्ची खबर पहुँचाते, दुनिया को इसराइली मज़ालिम बताते, मगर वो तो इस बात पर ज़ोर दे रहे हैं कि इसराइल की तरफ से हस्पतालों, स्कूलों, मसाजिद, चर्चिज़, शेल्टर्स और शहरियों पर बमबारी हमास की जानिब से 7 अक्टूबर के अटैक का नतीजा है। मतलब मीडिया गज़ा पर इसराइली जारहियत और इज्तिमाई सज़ा का जवाब बना रहा है। फ़लस्तीनियों को कोलेटरल डैमेज करार देना दरअसल बताना है कि फ़लस्तीनियों की ज़िंदगियों की कोई अहमियत नहीं। मीडिया के ज़रिए अरबों लोगों पर थोपे जाने वाले इस प्रोपेगंडे से इसराइल को बैनुल-अक़वामी क़वानीन की बेजा खिलाफवर्जियों के लिए जवाबदार ठहराने के बजाय इसके जराइम को मुअस्सर तरीक़े से वाइट वाश करने की कोशिश की जा रही है। जबकि 7 अक्टूबर की तफसीलात तो अभी तक राज में डूबी हुई हैं। इसराइल की जानिब से बैनुल-अक़वामी क़वानीन की होलनाक खिलाफवर्जियाँ पूरी दुनिया के सामने हैं, मगर आप गालिबन इनमें से बहुत से बड़े न्यूज़ नेटवर्क्स पर नहीं देख सुन पाएंगे। इसलिए 7 अक्टूबर 2023 के बाद इसराइल की तरफ से किए गए कुछ बदतरीन जंगी जराइम आपको बता देते हैं। हो सकता है किसी की आंखें खुल सकें। यहाँ कुछ फुटेजेस, वीडियो क्लिप्स वगैरह हम नहीं दिखा पाएंगे, चला नहीं पाएंगे, क्योंकि शदीद दुख, रंज और परेशानी होती है। इसके लिए माजरत। आइए अल्फाज को घुमाए और कम ज़्यादा किए बगैर इसे जान लेते हैं। इसराइल नस्ल कशी यानी जीनोसाइड करने पर तुला हुआ है, और ये रोम स्टैट्यूट ऑफ द इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के आर्टिकल 6 की खिलाफवर्जी है। आर्टिकल 6 नस्ल कशी की वजाहत यूं करता है कि किसी ग्रुप के अरकान को शदीद जिस्मानी या जहनी नुकसान पहुंचाना या जानबूझकर ज़िंदगी की ऐसी हालतों को पहुंचाना जिससे उस ग्रुप की मुकम्मल या जुज़वी जिस्मानी तबाही हो। और इसराइली रहनुमा गज़ा के लोगों को तबाह करने के लिए अपने इरादे का इजहार करते हुए शर्मिंदा नहीं हो रहे। उन्हें ह्यूमन एनिमल कहते हुए इसराइली वज़ीर दिफा योव गैलेंट ने ऐलान किया कि उनकी हुकूमत गज़ा की 2.3 मिलियन शहरी आबादी के लिए खुराक, पानी, बिजली और ईंधन बंद कर देगी। इंसानी बका की बुनियादी ज़रूरतों का ये इनकार वाज़ेह तौर पर रोम स्टैट्यूट की नस्ल कशी के पैरामीटर्स में फिट बैठता है। इसराइल ने शिमाली गज़ा के 10 लाख से ज़ायद मकीनों को जनूब की जानिब नकल मकानी का ऑर्डर दिया, और उन्हें ये सफ़र मुकम्मल करने के लिए सिर्फ 3 घंटे का वक्त दिया गया। साथ में कहा कि अगर उन्होंने ऐसा नहीं किया तो उन्हें नताइज का सामना करना पड़ेगा। उसके बाद इसराइल ने नकल मकानी करने वालों के काफ़िलों पर बमबारी की। इसराइल ने मिस्र के साथ गज़ा की इंटरनेशनल बॉर्डर रफ़ा क्रॉसिंग पर भी 2 फ़िज़ाई हमले किए, ताकि ये यकीनी बनाया जा सके कि इंसानी इमदाद गज़ा में दाखिल ना हो सके। किसी आबादी की मुल्क बदरी या ज़बरदस्ती मुंतकली नस्ल कशी की बैनुल-अक़वामी सतह पर तस्लीम शुदा एक शक्ल है। शहरी अमलाक पर जानबूझकर हमलों की हिदायत करना भी बैनुल-अक़वामी कानून के तहत जंगी जुर्म समझा जाता है, और गज़ा में हॉस्पिटल्स, एम्बुलेंसेस, तिब्बी कारकुनों, सहाफ़ियों, किसी को भी इसराइली फ़िज़ाई हमलों में नहीं बख्शा गया। अल अहली बैप्टिस्ट हॉस्पिटल समेत मुतअद्दिद हॉस्पिटल्स पर बमबारी की गई और दर्जनों स्कूल्स तबाह किए गए, और बहुत से केसेस में पनाह लेने वाले शहरियों को भी निशाना बनाया गया। अब तक 20 से ज़्यादा सहाफ़ी भी मारे जा चुके हैं। यूनाइटेड नेशंस के चार्टर के आर्टिकल 8 के तहत जानबूझकर इंसानी इमदाद या अमन मिशन में शामिल एहलकारों, तनसीबात, मवाद, यूनिट्स या गाड़ियों पर हमलों की हिदायत करना जंगी जराइम तस्वुर किए जाते हैं, और इस पर वाज़ेह तौर पर पाबंदी आयत है।
اس کے باوجود اقوام متحدہ کی رپورٹ ہے کہ اسرائیلی فضائی حملوں میں اس کے 29 اسٹاف ممبرز کی ہلاکت ہوئی ہے۔ غزہ میں اقوام متحدہ کی 22 میں سے 21 ہیلتھ فیسلٹیز کو نقصان پہنچا ہے، جبکہ اسرائیلی حملے نے سینٹرل غزہ میں اقوام متحدہ کے فوڈ اینڈ سپلائی ڈیپو کو مسمار کر دیا ہے۔ بمباری کے نتیجے میں یونائٹڈ نیشنز کو فوڈ ڈسٹریبیوشن کے 14 مراکز مجبوراً بند کرنا پڑے، جس سے لاکھوں افراد بھوک سے مرنے کا اندیشہ بڑھ گیا ہے۔ جان بوجھ کر مذہب، تعلیم، آرٹ، سائنس یا چیریٹی مقاصد کے لیے وقف عمارتوں پر حملوں کی ہدایت بھی انٹرنیشنل لاء کے تحت ممنوع ہے۔ اس کے باوجود اسرائیلی حملوں سے 206 اسکولز کو نقصان پہنچا، 26 مساجد اور متعدد گرجا گھر تباہ ہوئے۔ سینٹ پورفرس چرچ، جو لگ بھگ 1000 سال پرانا اور دنیا کا تیسرا قدیم ترین چرچ ہے، اس کو اسرائیلی حملے میں زبردست نقصان پہنچا ہے۔ غزہ پر جاری حملے میں اسرائیل کو شہری علاقوں پر وائٹ فاسفورس کا استعمال کرتے ہوئے دنیا نے دیکھا ہے۔ یہ مہلک کیمیکل جلد کو ہڈی تک جلا دیتا ہے اور غیر معمولی تکلیف اور دردناک موت کا سبب بنتا ہے۔ بہت زیادہ آبادی والے علاقوں میں یا جنگی ہتھیار کے طور پر اس کا استعمال انتہائی ریگولیٹڈ اور ممنوع ہے۔ انٹرنیشنل لاء ضرورت سے زیادہ چوٹ پہنچانے یا غیر ضروری تکلیف پہنچانے والے ہتھیاروں کا استعمال کرنے سے منع کرتا ہے۔ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ نے جان بوجھ کر قتل کو جنگی جرم قرار دیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی اسرائیلی فضائی حملے مسلسل اور جان بوجھ کر غزہ کے شہری علاقوں کو نشانہ بنا رہے ہیں، جس سے تمام رہائشی محلوں کا صفایا ہو رہا ہے۔ فلسطینی وزارتی صحت کے مطابق غزہ سول رجسٹری سے تمام خاندانوں کو ہٹا دیا گیا ہے۔ اسرائیل نے 8000 سے زیادہ غزہ کے باشندوں کو قتل کیا ہے، جن میں سے 62% خواتین اور بچے تھے۔ یہ ICC کے جنگی جرائم کا واضح کیس ہے۔ ICC کے روم اسٹیچوٹ کا آرٹیکل 8 بھی ایکسٹینسو ڈسٹرکشن آف پراپرٹی کو جنگی جرم سمجھتا ہے، اور اسرائیلی بموں نے تو 10 لاکھ سے زائد غزہ کے باشندوں کو بے گھر کر دیا ہے یا ڈسپلیس کر دیا ہے، جن کے حالات بہتر ہونے کے امکانات بہت کم نظر آ رہے ہیں۔ اسرائیل کے انسانیت کے خلاف سب سے زیادہ پائیدار اور وسیع پیمانے پر قبول کیے جانے والے جرائم فلسطینیوں کے ساتھ روزانہ کی بنیاد پر کیے جاتے ہیں، جو نسل پرستی کا سنگین جرم ہے۔ غزہ کے تمام بحران کی جڑیں فلسطینی سرزمین پر اسرائیل کے فوجی قبضے سے جڑی ہوئی ہیں، جہاں اسرائیل نے دوہرے درجے کا نظام نافذ کیا ہے۔ یہاں غیر یہودیوں کے ساتھ دوسرے درجے کے شہری جیسا سلوک کیا جاتا ہے۔ یونائٹڈ نیشنز، ایمنسٹی انٹرنیشنل، ہیومن رائٹس واچ اور BT سیلم نے کئی رپورٹس جاری کی ہیں، جن میں بتایا گیا ہے کہ اسرائیل کس طرح نسل پرست ریاست کی تعریف پر پورا اترتا ہے۔ اسرائیل غزہ کی شہری آبادی کے خلاف آئے روز جنگی جرائم کر رہا ہے، اور جب دنیا خوف سے دیکھ رہی ہے، واشنگٹن، لندن اور برسلز میں دنیا کے رہنما اسرائیل کو فلسطینیوں کے قتل عام کے لیے درکار ہتھیاروں کی منظوری اور فراہمی پر توجہ رکھے ہوئے ہیں، اور میڈیا وہ پروپیگنڈے، متعصبانہ رویے اور ڈسکلیمرز کے ساتھ اسرائیل کی انٹرنیشنل لاز کی خلاف ورزی کو وائٹ واش کرنے میں مصروف ہے، جو اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ مظلوم متاثرین کی نسل کشی جاری رہے۔ یہ معاملہ بہت پیچیدہ ہے، دنیا تقسیم ہے، مگر مسلم حکمران اور مسلمان محض تماشا دیکھ رہے ہیں اور زبانی اعلانات، دعووں، احتجاج، اسرائیلی وزیر اعظم کی تصاویر اور جھنڈے جلانے میں مصروف ہیں۔ مسلم دنیا کو بہت جلد ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے، ٹھوس اقدامات اٹھانے پڑیں گے، سائنس، ٹیکنالوجی، ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پر کام کرنا پڑے گا،
اپنے آپ سے آگے کا سوچنا پڑے گا، ورنہ تو سب ہاتھ سے نکل جائے گا۔ میرا نہیں خیال کہ یہ ویڈیو شیئر کرنے کے لیے مجھے آپ کو بولنا چاہیے، خود ہی آگے بڑھائیں۔ ملتے ہیں اگلی بار، جب تک اللہ کے حوالے۔